अजान होता है तब हम हम्म अजान के जो आंसर देते हैं, हम्म। तो मतलब हम किसी बीच में बात करते रहे तो उसको सिर्फ बात रुका के अजान के हम आंसर देना है, या बात जैसे वो बात आता है। करते हुए भी आप जवाब दे सकते हैं। उसके लिए अच्छा। आपको बात रुकाना कोई ज़रूरी नहीं है। मतलब क्या है, अजान का जवाब देने की तीन शक्लें हैं। मैं आपको तीनों शक्लें बता देता हूं तो आपको परेशानी नहीं रहेगी। एक शक्ल ये होती है कि इमाम मुअज्जिन ने कहा अल्लाहु अकबर, तो आपने भी जवाब दे दिया अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। फिर कहा अल्लाहु अकबर, तो आपने भी जवाब दे दिया अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। फिर उसने कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, तो आप भी कहेंगे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। ऐसे जो है, जैसे जैसे मुअज्जिन कहता जाएगा आप भी वैसे वैसे उसका जवाब देते जाएंगे। अजान का जवाब देने की शक्ल, एक शक्ल ये है। हदीस में ये लफ्ज आया हुआ है कि फ़क़ूलु मिस्ल मा यक़ूलुहुल मुअज्जिन, तुम भी वही बात कहो जैसे इमाम कहता है। हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह की जगह पर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। तो एक शक्ल ये है। तो अब अगर आप बात कर रहे हैं तो ये शक्ल जवाब देने की जब है, तो आप बात कैसे करेंगे? जैसे उसने कहा अल्लाह अकबर बहुत लंबी खींचता है ना मुअज्जिन, तो आपको बीच में जो टाइम थोड़ा सा मिला है अपनी कोई बात कहनी थी, आप कह सकते हैं बीच में, कोई हर्ज नहीं है। बात कर रहे थे तो बीच में आपने वो बात कह ली, और फिर जो है आपने जवाब भी दे दिया अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। फिर वो अल्लाह अकबर कहेगा तो वो लंबी खींचता है, थोड़ा सा टाइम मिल गया, आप तो जल्दी से बोल दिए ना अल्लाह अकबर, तो आपका जवाब इतना ही होता है, आपको उतना लंबा नहीं खींचना होता। तो आपको जो टाइम मिला तो आप इसमें कोई बात कहनी है आप कह सकते हैं, या उसको कोई बात कहनी है वो आपसे कह सकता है। तो इस तरह से इस गुफ्तगू को जारी रखते हुए भी अजान का जवाब भी आप दे सकते हैं। ये उसकी एक शक्ल है। दूसरी शक्ल ये कि अजान का जवाब देने की शक्ल ये भी बाद लोगों ने जिक्र की, अगर कभी इस तरह की चीज़ हो कि आप हर हर जो है कलीमे के बाद आप नहीं दे रहे हैं जवाब, बल्कि उसकी अजान ख़त्म हो गई और फिर आपने पूरी अजान का जवाब दिया अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, पूरी अजान आपने एक ही मरतबा में आपने जवाब दिया। और अजान के बाद की जो दुआ है वो दुआ आपने पढ़ी, तो ये भी सही है, कोई मसला नहीं। तो इसमें क्या है, उस वक्त आपने जो बात करनी थी बात कर ली आपने, और फिर ये जवाब दे दिया, और जवाब दे करके फिर अपनी बात को कंटिन्यू कर सकते हैं। दो शक्ल हो गई। तीसरी शक्ल ये होती है कि आप सिरे से बात ही ख़त्म कर दें। नहीं, जब तक जो है अजान हो रही तब तक खामोशी इख्तियार करेंगे, कुछ नहीं, कोई काम नहीं, कोई चीज़ नहीं। तो ये चीज़ भी हो सकती है कि आप जो है अपने सारे काम छोड़ करके हाथ से जो है बैठ जाएं और अजान का जवाब दे लें, दुआ पढ़ लें, उसके बाद फिर अपना काम शुरू करें या अपनी बातचीत शुरू करें। ये तीसरी शक्ल है ये। बाज़ मर्तबा आदमी ऐसे किसी काम में होता है कि उसको वो छोड़ तो नहीं सकता, अपना वो काम उसे मुकम्मल करना होता है, वो छोड़ नहीं सकता, उसकी अपनी कुछ मजबूरी भी हो सकती है, कोई ज़रूरत भी हो सकती है वो। तो ऐसी सूरत में वो अजान का जवाब देते हुए अपना काम भी करता रहे तो कोई परेशानी की बात नहीं है। आपको एक चंद मिसालें दे रहा हूँ समझने के लिए और अच्छी तरह से इसको, क्योंकि ये लोगों के साथ पेश आती हैं चीज़ें। कहीं से आपको फ़ोन आया तो आपने बात उससे आप कर रहे थे फ़ोन पर, तो अब आपने सोचा कि 2 मिनट या 1 मिनट का जो भी कॉल है ये, चूंकि अजान तो 4 मिनट 3 मिनट तक भी होती है, तो जल्दी जल्दी हमने कॉल को रिसीव करके मुकम्मल कर लिया और अजान का जवाब पूरा एक ही मरतबा दिया। जो मैंने एक शक्ल बताई कि वो अजान ख़त्म हो गई और आपने फिर जो है उसका जवाब दिया अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, जवाब भी दिया और दुआ भी पढ़ ली। तो आप ये शक्ल इख्तियार कर सकते हैं। अचानक जो है कॉल आ गई और आपको उस पर फ़ोन पे बात करनी पड़ रही है,
اور اس دوران اگر آپ وہ شکل بھی اختیار کر سکتے ہیں کہ بیچ بیچ میں آپ جواب دیتے ہوئے جائیں اور یہ بات چیت کو بھی جاری رکھیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ اگر آپ ایسا کر سکتے ہیں تو ایسا کرنا ہر ایک کے لیے ذرا مشکل ہوتا ہے، تو اگر آپ کر سکتے ہیں، آپ ہم لوگ کر لیتے ہیں اس لیے کہہ رہا ہوں، کر سکتے ہیں تو وہ شکل بھی اختیار کر لیجئے۔ تو آپ کو اس وقت بات کاٹنا کوئی ضروری نہیں ہے، سامنے والے سے کہنا بھی کوئی ضروری نہیں ہے کہ نہیں بھی یہاں اذان ہو رہی ہے اس لیے آپ جو ہے تھوڑا یہ انتظار کیجئے، میں جو ہے اس کا جواب دے رہا ہوں، پھر میں آپ سے بات کرتا ہوں۔ کہنے کی بھی آپ کو ضرورت نہیں ہے، دونوں چیزیں آپ کر سکتے ہیں۔ اور یہ ہے، ہم تو ایسا کرتے ہیں اس لیے ہم بتا رہے ہیں آپ۔ ٹھیک تو ہے ہم شیخ بات جاری بھی رکھتے ہیں اور ساتھ میں اذان کا جواب بھی دے لیتے ہیں، تو ہم کو پریشانی تو نہیں ہوتی ہے الحمدللہ۔ تو اس لحاظ سے اگر کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کر سکتے ہیں تو کر سکتے ہیں، نہیں تو پوری اذان کا جواب ایک ہی مرتبہ میں دے دیجیے۔ آپ اذان ختم ہو گئی لیکن آپ نے جواب دیا، اور جواب دینے کے بعد دعا پڑھی، تب بھی آپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پر عمل کر دیا کہ جیسا مؤذن کہتا ہے ویسا تم بھی کہو، اس کے ساتھ ہی کہو۔ یہ ایسی کوئی بات اس حدیث میں نہیں آئی ہے، تو یہ شکل بھی اس کے اندر داخل ہو سکتی ہے۔ اب آپ کے سامنے اسی سے جڑا ہوا ایک اور مسئلہ ہوتا ہے، یہ بہت سی جگہوں پہ جو ہے یہ چیز لکھی بھی ہے اور لوگ ذکر بھی کرتے رہتے ہیں، تو جس کی وجہ سے لوگ پریشان رہتے ہیں کہ اذان ہوئی، شروع ہو گئی ہے، اچانک جو ہے کیا ہو گیا، کسی کو باتھ روم کی ضرورت ہے، واش روم جانا پڑ رہا ہے، تو کیا ہو گیا، آپ اس کو تو نہیں جاتے ہیں کیونکہ آپ اندر گئے تو جواب نہیں دے سکتے، تو کیا اس ٹائم پر جا سکتے ہیں جو ہے اپنی قضائے حاجت کے لیے، یعنی جو ہے اپنی نیچرل کال جو ہے یہ اس کے لیے جا سکتے ہیں، نہیں جا سکتے؟ یہ ایک مسئلہ رہتا ہے۔ تو دیکھیں کہ بہت سے لوگ نہیں جاتے ہیں، اس وقت باہر رہتے ہیں کہ پہلے اذان کا جواب دینے کے تب جائیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ جائیے، یہ نیچرل کال ہے، اس کو روکا نہیں جاتا، اس کو جو ہے اس کے وقت پر ادا کیا جاتا ہے۔ یہ تو نماز میں بھی ہم کو یہ چھوٹ ملی ہوئی ہے کہ ہم اگر ہم کو یہ نیچرل کال ہو تو ہم نماز چھوڑ کے پہلے اس کو جائیں گے، نیچرل کال کو۔ تو یہ تو صرف اذان کا جواب دینا، پہلے جائیے اور نیچرل کال کو مکمل کیجیے اور اس کے بعد آئیے اور اذان کا جواب دے دیجیے۔ تو وہاں پر بھی وہی شکل ہے، اذان مکمل ہو گئی اور آپ نے مکمل ہونے کے بعد اس کا جواب دیا، اور جو ہے جو دعا ہے وہ دعا پڑھی۔ تو یہاں پر بھی زیادہ پریشان ہونے کا مسئلہ نہیں ہوتا، خواہ لوگ پریشان ہوتے ہیں لوگوں کی باتیں سن کر کے، تو یہ چیز بھی یہاں پر بھی وہ مسئلہ نہیں ہوتا۔ جی جزاک اللہ خیر شیخ، السلام۔